क्या आप देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। आप तमाम मीडिया के जिम्मेदारों का, हमारे दोस्तों का आपका शुक्रिया कि आपने वक्त निकाल कर आज आप आए। आपको ये बताने के लिए मैं आया हूँ कि आज हम अहमदाबाद को आए हैं और इसका मकसद एक ही है कि पार्टी के संगठन को और मजबूत किया जाए। पार्टी का काम कैसे चल रहा है पूरे प्रदेश में, वो सबसे जानकारी लिया जाए और कहीं पर कुछ कमज़ोरी है तो उसको दूर किया जाए, ताकि आने वाले चंद महीनों में जो विधानसभा के चुनाव होंगे उसके लिए मैं पार्टी पूरी ताकत के साथ और तैयारी के साथ उसमें उतरे। यही हमारा मकसद है। क्योंकि रमज़ान है तो मैं आज आया हूँ और इफ्तार की दावत है, तो सब लोगों से, ज़िम्मेदारों से मुलाकात भी हो जाएगी। और रमज़ान के बाद मई के महीने में भी मेरे 3-4 प्रोग्राम होंगे, फिर जून में भी होंगे। तो एक कंटिन्यूस तरीके से मैं अहमदाबाद और गुजरात के मुख्तलिफ मुकामात इलाक़ों में आता रहूँगा और पूरा मकसद एक ही है कि पार्टी को मजबूत किया जाए। हमारे कॉर्पोरेटर्स, काउंसलर कैसा काम कर रहे हैं वो भी देखा जाए और विधानसभा की तैयारी के सिलसिले में हमारी पूरी कोशिश रहेगी। अगर आपके पास कोई सवाल हैं तो आप ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं। सर, गुजरात में जो सांप्रदायिक हिंसा की घटनाएं हुए उन पर आपकी क्या प्रतिक्रिया? देखिए, मेरा मानना यह है कि कहीं पर भी वायलेंस होता है तो वो किसी के लिए भी ठीक नहीं है, और जब वायलेंस होता है तो उसकी जिम्मेदारी स्टेट गवर्नमेंट पर आई होती है। और अगर आप पिछले 20-25 साल के इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट्स पढ़ेंगे तो लोग इस बात को बताते हैं कि अगर स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहती कि हिंसा ना हो तो हिंसा नहीं होती। अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहती है कि सांप्रदायिक हिंसा हो तो हिंसा होती है। तो इसीलिए मेरा मानना ये है कि ये स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है और वो नाकाम साबित हुए लॉ एंड ऑर्डर को और अमन को कायम करने के लिए। इसीलिए हम देखते हैं कि ये हिंसा हुई जो आप उसका कह रहे हैं, और हमारा मानना ये है कि जो खाती हैं पूरी इंक्वायरी के साथ तहकीकात करके उनको गिरफ्तार किया जाए, एक्शन लिया जाए। मगर ये जो मीडिया में नैरेटिव आ रहा है कि हमेशा से ये बताया जाता है कि अल्पसंख्यक समाज मुसलमानी पत्थर फेंकता है, वही दोषी है, तो हम इस बात को नहीं मानते। ये ट्रायल बाय सेलेक्टिव लीक स्टोरीज मत करिए। और अगर आपके पास कोई वीडियो एविडेंस है गुजरात में जो खंबाट में हुआ और मुख्तलिफ दो मुकामात पर हुआ तो आप बताइए। ये सेलेक्टिव लीक करके कि ये कॉन्स्पिरेसी की है, वैसा की, पुरानी कहानियां हो चुके हैं, इसमें कोई सदाकत नहीं है। पहले से और बावजूद उसके उसमें अफगानिस्तान पाकिस्तान कनेक्शन की भी बात आ रही। तो ये बड़ी अच्छी बात मालूम हुई आपसे कि पहले से अगर आईबी इनपुट्स थे, तो मैं तो मुख्यमंत्री नहीं हूँ ना, साबिर भाई होम मिनिस्टर है, तो आईबी इनपुट्स तो मेरे को नहीं आते ना। आईबी इनपुट्स स्टेट गवर्नमेंट को आते हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट ने क्यों उस पर एक्शन नहीं किया? अगर जो कंट्रीज का आप नाम लिए, इतना आईबी इनपुट्स रहा तो ये होने के बाद क्यों मालूम होता है? अगर पहले से इनको मालूम था तो आप पहले से उस पर रोकथाम करते, वायलेंस को रोक देते, लोगों को नुकसान से बचा लेते आप। मगर अपनी नाकामी को छुपाने के लिए पुरानी कहानी है कि यहाँ से हुआ, इधर से हुआ, वो कर रहे थे, ये कर रहे थे। पुलिस ने कल कुछ चीज का खुलासा किया है कि ये पूर्व नियोजित साजिश थी। बाकायदा जो मंदिर से 50 मीटर दूर कब्रिस्तान है, उसका मौलवी है वो इसमें इन्वॉल्व है, उसका मुख्य सूत्रधार है। किस तरह पूरी साजिश का एग्जीक्यूट किया, उसकी पूरी डिटेल मैं देखा हूँ। आपकी मीडिया के लोगों का ट्विटर पे थ्रेड भी है कि पुलिस का वर्जन आपने लिखा, और हिंदू के हमारे महेश नागा साहब ने भी लिखा, आप सबने लिखा, देखा हूँ मैं। मेरे को एक बात समझ में नहीं आती है, कॉन्स्पिरेसी का जब आप एंगल पुलिस लेकर आती है, सरकार लेकर आती है,
آپ کے پاس تو ہر چیز ہے نا، پیگاسس ہے آپ کے پاس تو فون سنتے آپ لوگ تو کیا کیا ہو رہا سوشل میڈیا کو مانیٹر کرتے، یہ کیسا نہیں مانیٹر نہیں کرے آپ؟ اور جس جگہ کا بتا رہے ہیں وہاں پر تو لوگ، صابر بھائی ہمارے ذمہ دار لوگ گئے تھے، وہ تمام لوگ نماز میں مصروف تھے وہ لوگ. تو جلوس اگر نکلتا ہے تو جلوس کا پرمیشن سرکار دیتی ہے، اور اس جلوس کو پرامن رکھنا، اس کو پیسفل پاس کرانا سرکار کی ذمہ داری ہے. تو سرکار کی ناکامی ہے اس میں. اچھا صاحب، اس بار اگر چناؤ کی بات کریں تو چھوٹو بھائی مساوا کی جو پارٹی ہے بھارتیہ ٹرائبل پارٹی، وہ اس بار عام آدمی پارٹی کی طرف ان کا جھکاؤ ہے. تو سر آپ کا کیا کہنا ہے، کیا AIMIF کسی اور پارٹی کے ساتھ جھکنا چاہیے؟ دیکھیے ہر پارٹی کو اختیار ہے اپنے طریقے سے کام کرنے کا. ہم بھی اپنے طریقے سے کام کریں گے، وہ کسی کو روک نہیں سکتے، نہ کوئی ہم کو روک سکتا ہے. ہم پوری تیاری کے ساتھ چناؤ میں جائیں گے، اور کس سے ہمارا گٹھ جوڑ ہوگا، کس سے گٹھ بندھن ہوگا، یہ ابھی بتانا بہت جلدی ہو جائے گا. یہ بازو میں جو بیٹھے ہیں ہمارے پریزیڈنٹ صاحب، ان کو پکڑ لیجیے آپ. جس طرح بنگال کے اندر ہوا، UP میں ہوا، اس کے بعد گجرات کے اندر کیا پریستھتی رہے گی؟ گجرات، بنگال میں اور UP میں ہوا، تو آپ کا سوال کیا ہے؟ تو وہی کہ گجرات کے اندر بھی جو آپ اتنی سیٹوں پہ لڑنے والے میں بول رہا ہوں تو وہ تو میرے بائیں جانب جو ہمارے پریزیڈنٹ صاحب بیٹھے ہیں وہ ان کا کام ہے. ہم تو خالی گیسٹ اپیئرنس کرتے ہیں، اصل ہیرو تو یہ ہیں. سر گجرات دورے کو لے کر آج کانگریس نے ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ یہ ایک سیاسی افطاری ہے، تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ چناؤ آنے صاحب ارے بھائی ہم روزہ رکھتے، اگر وہ بھی روزہ رکھتے تو آ جاؤ، تم کو بھی افطار کرا دیں گے، ہم کو ثواب ملے گا. ہاں نہیں، اگر وہ روزہ رکھتے تو ان کو بھی ہم دعوت دے رہے، آؤ ہم کھجور کھلائیں گے، ہم کو بھی ثواب ملے گا. وہ تم لوگ کرتے افطاری دعوت تو وہ سیاسی ہو جاتی، نہیں ہوتی وہ ہے. آپ آئیے، ہم کو ان کو بھی کھلائیں گے، تو کھجور ہم کھلائیں گے، اپنے ہاتھ سے منہ میں ڈالیں گے. آئیے. سر ابھی ہنومان چالیسا کو لے کر ایک راجنیتی چل رہی ہے، مودی کو جو لاؤڈ اسپیکر چل رہے ہیں، تو ABP علی گڑھ اور مہاراشٹر میں ہنومان چالیسا کو لے کر جو راجنیتی. اچھا ہے، صبح آپ بھی ہم کو اٹھا دیں گے، پڑھیے. کون روک رہا ہے؟ سرکار آپ کی، آپ جو چاہے کریں گے، آپ کا راج ہے. اگر آپ کے راج میں آپ کو انسیکیور فیل ہو رہا ہے تو پھر آپ کی پوری سرکار کی کیا حالات ہیں آپ خود محسوس کر لیجیے. ہاں 15 سال میں 8 سال میں کیا اکھاڑ لیے؟ 8 سال میں کیا کریں؟ 15 سال میں کیا کریں گے؟ 15 لاکھ نہیں آئے، 15 سال کی بات کر رہے ہیں، اور کون سا اکھنڈ بھارت کی بات کر رہے ہیں؟ اس طرح سے بات کرنے سے ان کو سمجھنا چاہیے کہ اکھنڈ بھارت کا مطلب پورا افغانستان، پورا سری لنکا، پورا بنگلہ دیش، پھر آپ کا جو ہمارا کشمیر کا حصہ پاکستان قبضہ کر کے بیٹھا ہے، جو چین کے پاس ہے. میں موہن بھگوت صاحب کو یہ بولنا چاہوں گا کہ اکھنڈ بھارت کی یہ باتیں مت کرو. جو علاقے میں چین بھارت کی زمین پر قبضہ کر کے بیٹھا ہے، ڈیپسانگ میں، ڈیمچاک میں، ہاٹ سپرنگ میں، اس کی بات کرو آپ. ہماری فوج ان علاقوں میں پیٹرولنگ نہیں کر سکتی، اور آپ اکھنڈ بھارت کی بات کرتے ہیں. 15 سال کیوں کر رہے بھائی؟ 8 سال میں کر لینا تھا آپ کو. یوپی میں ان دنوں اعظم خان کی بڑھتی نزدیکی کافی چرچا ہے. اعظم خان صاحب کی MIM سے بڑھتی نزدیکی. نہیں، اس پر میں کوئی کمنٹ نہیں کروں گا. وہ سماجوادی کا معاملہ ہے، وہ بتائیں گے، میں کیوں بول رہا ہوں اس میں. دلی پولیس نے اپنے ایفیڈیوٹ میں لکھا ہے سپریم کورٹ میں کہ جو دھرم سانسد ہوا تھا 19 دسمبر کو، اس میں کوئی بھی ہیٹ اسپیچ دی نہیں ہے. نہیں، اللہ کا شکر ہے، نوبل پرائز دینے کے لیے نہیں کہہ دیا انہوں نے کورٹ کو. سب ویڈیوز ہیں، سب بول رہے ہیں، اور کیا کیا نہیں اناپ شناپ بکا گیا اس میں. کدھر ہے دیکھنے دیں، ہٹ جاؤ. نہیں، ظاہر ہے طاقت کے ساتھ پورا مقابلہ کریں گے، ہر جگہ پر ہوگا.
और आप जैसा कह रहे हैं वो भी हमारे जहन में है। सर महाराष्ट्र में एमएनएस पार्टी है, उसने एक धमकी दी है कि मे 3 तक अगर लाउड स्पीकर नहीं हटते तो फिर हम अपने तरीके से देखते हैं। हर आदमी धमकी दे रहा है आजकल। अब जवाब नहीं देंगे सर, हाँ ठाकरे को जवाब नहीं देंगे। इस बीच आज यूपी के उप मुख्यमंत्री का एक वीडियो वायरल हुआ है जब वो अपनी स्पीच दे रहे थे और अजान शुरू को रुक गए। हाँ मैं भी देखा हूँ हमारे ब्रजेश साहब का, अच्छा किया। अब नहीं मालूम उन पे क्या आप बता देंगे इसके ऊपर। और कुछ है सर पूछना? सर किन मुद्दों पे चुनाव लड़ेंगे? नहीं, पॉजिटिव एजेंडे पे चुनाव लड़ेंगे और पूरा एक हम बनाएंगे, पूरा प्रोग्राम बनाएंगे, पूरा हमारा डॉक्यूमेंट बनाएंगे, आपके सामने रखेंगे, जनता के सामने रखेंगे, आपको बताएंगे उसको पूरा। सर वाराणसी में हनुमान चालीसा लाउड स्पीकर के जरिए सब जगह चल रहा है। अच्छा है सर, करिए ना, सुबह में उठने में आसानी हो जाएगी। अच्छा है, करिए। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, माह रमजान के मुबारक मसूद मौके पर आप तमाम के बेहद इसरार पर नेमती रमजान मजेदार शाही रसोई रेस्टोरेंट की जबरदस्त शाही हलीम एक बार खाइए, बार बार तशरीफ लाइए। आपका मनपसंद जायका बेहतरीन हलीम, शानदार मटन की हलीम एक बार तशरीफ लाइए, बार बार खाइएगा। आपके लिए, आपके घर वालों के लिए सुपर क्वालिटी शाही रसोई रेस्टोरेंट का इंडियन मुगलाई कॉन्टिनेंटल पकवान और माह रमजान की हलीम तशरीफ लाइए, खुद खाइए, घर वालों के लिए पार्सल ले जाइए। शाही रसोई रेस्टोरेंट, मासाब टैंक, मेन रोड, हैदराबाद। अफसल साड़ीज प्रेजेंट्स डिजाइनर साड़ीज। डिजाइनर शरारा, डिजाइनर खड़ा दुपट्टा, प्रोप्राइटर मोहम्मद अकरम अली खान, अफजल साड़ीज एंड नाइटीज। एड्रेस ऑपोजिट कृष्णा टाकीज, गुलजार हाउस। ब्रांच अबुल हसनात कॉम्प्लेक्स, ऑपोजिट जुलूखाना कमान, लाड़ बाजार, चार मीनार, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट नंबर 9849894984।